पाकिस्तान के सैन्य हवाई अड्डों पर लगातार 60 घंटों तक चीन और तुर्की के भारी भरकम मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट उतरते देखे गए हैं। नाजरीन ग्रामी, तुर्की और चीनी हथियारों से भरे जहाज़ पाकिस्तान पहुंचने लगे हैं। क्या एक और बड़ी जंग की तैयारी होने वाली है? जनरल आसिम मुनीर का वार लगातार सामने आ चुका है। आज हम आपको ऐसी खबर सुनाने जा रहे हैं जो जनूबी एशिया की दिफाई दुनिया में सनसनी पैदा कर रही है और गोदी मीडिया चीखने चिल्लाने पर मजबूर हो चुका है। पिछले 60 घंटों तक मुसलसल चलने वाले एक फ़ौजी एयरलिफ्ट चीन और तुर्की के भारी भरकम फ़ौजी तैयारे बार बार पाकिस्तान के हवाई अड्डों पर उतर रहे हैं। अब सवाल ये पैदा हो चुका है, क्या वाकई पाकिस्तान को बड़े पैमाने पर दिफाई साजो सामान फराहम किए जा रहा है? आइए तफसीलन जानते हैं। हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक गुज़िश्ता चंद घंटों में तकरीबन 60 घंटों के अरसे में चीनी और तुर्किश फ़ौजी ट्रांसपोर्ट तैयारों की गैर मामूली आमद व रफ्त देखी गई है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक चीनी फ़ौजी तैयारे पाकिस्तान के नूर खान एयरबेस रावलपिंडी के करीब जो है और मसरूर एयरबेस कराची पर बार बार उतरे हैं। इसी दौरान तुर्किश फ़ौजी ट्रांसपोर्ट तैयारे भी इसी सरगर्मी का हिस्सा बने हैं। ज़राए का दावा है कि इन परवाज़ों के ज़रिए ड्रोन्स और दीगर दिफाई साजो सामान मुंतकिल किया जा रहा है। अगरचे अभी तक इन सामान की तफसीलात आज़ादाना तौर पर तस्दीक नहीं हो सकी, लेकिन इस गैर मामूली सरगर्मी ने दिफाई हलकों में शदीद कयासराइयाँ शुरू कर दी हैं। ये सब कुछ उस वक्त हो रहा है जब पाकिस्तान चीन और तुर्की के साथ अपने दिफाई ताल्लुकात को तेज़ी से मज़ीद गहरा कर रहा है। सबसे पहले चीन की बात करेंगे। चीन पहले ही पाकिस्तान का सबसे बड़ा दिफाई सप्लायर है। पाक फ़ज़ाइया, फ़ज़ाई दिफा, ड्रोन सलाहियतों में चीनी निज़ामों का हिस्सा बहुत ज़्यादा है। पिछले साल की भारत पाकिस्तान फ़ौजी झड़प के बाद बीजिंग ने एतराफ़ किया था कि चीनी एविएशन इंडस्ट्री के एहलकारों ने पाकिस्तान को तकनीकी मदद फराहम की थी। अब ये नई एयरलिफ्ट इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि चीन पाकिस्तान की फ़ौजी सलाहियतों को मज़ीद तेज़ी से बढ़ाने में मदद कर रहा है। तुर्की का बढ़ता हुआ किरदार की बात करें कि तुर्की भी पाकिस्तान का अहम दिफाई पार्टनर बन चुका है। दोनों ममालिक के दरमियान ड्रोन्स, बहरी प्लेटफॉर्म्स, एरोस्पेस टेक्नोलॉजी, फ़ाइटर जेट प्रोग्राम तक ताउन फैल चुका है। हाल ही में तुर्क हकाम ने बताया है कि तकरीबन 200 पाकिस्तानी इंजीनियर्स और अफसरान तुर्की के 5वें नस्ल लड़ाका तैयारे कौन के मंसूबे में शामिल हैं। अंकारा ने पाकिस्तान को इस मंसूबे में बाज़ाब्ता शामिल करने पर बातचीत शुरू करने का भी इशारा दिया है। अब तुर्क फ़ौजी तैयारों की इस एयरलिफ्ट में शमूलियत इस ताउन को एक नई जोहत दे रही है। ये तमाम सरगर्मी इस वक्त सामने आई जब 8 अगस्त को पाकिस्तान, टर्की और सऊदी अरब ने मक्का जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट पर दस्तखत किए थे। इस मुआहदे के तहत एक पर हमला तीनों पर हमला समझा जाएगा। ऐसे में चीन और टर्की से फ़ौजी साजो सामान की मुमकिना मुंतकिली इस नए दिफाई महवर को मज़ीद मजबूत करने की कोशिश लग रही है। भारतीय दिफाई हलकों में इस पेशरफ्त को गहरी नज़र से देखा जा रहा है। भारतीय फ़ौज के आला अफसरान ने पहले भी कहा था कि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान पाकिस्तान को चीन और तुर्की से भरपूर मदद मिली थी। चीन ने सैटेलाइट इंटेलिजेंस फराहम की, जबकि टर्की के ड्रोन्स मैदान जंग में इस्तेमाल हुए। अब ये नई एयरलिफ्ट इन खदशात को मज़ीद बढ़ा रही है। पाकिस्तान अपनी फ़ौजी सलाहियतों को तेज़ी से बहाल और जदीद बना रहा है। नाजरीन, सवाल ये है, क्या वाकई ये 60 घंटे की एयरलिफ्ट सिर्फ मामूल की नकलो हरकत थी या फिर एक मुनज़्ज़म दिफाई ऑपरेशन था जिसके ज़रिए पाकिस्तान को अहम हथियार और टेक्नोलॉजी फराहम की जा रही है? अभी तक सरकारी सतह पर कोई तस्दीक नहीं हुई, लेकिन इस गैर मामूली सरगर्मी ने इलाकाई दिफाई तवाज़ुन पर नए सवालात खड़े कर दिए हैं। चीन, तुर्की और पाकिस्तान का यह बढ़ता हुआ दिफाई ताउन जनूबी एशिया की सिक्योरिटी सूरत हाल को नई शक्ल दे सकता है। इस पर अगर भारतीय तज्ज़ियाकार देखा जाए तो भारतीय तज्ज़ियाकार इस वक्त चीख रहे हैं, रो रहे हैं, तिल मिला रहे हैं। भारतीय सरकार ने इस वक्त मीटिंग तलब कर ली है। मोदी अपने वज़ीरों के साथ, मशीरों के साथ मीटिंग कर रहा है। क्या पाकिस्तान वाकई भारत पर एक बड़ी जंग दागने वाला है?
کیا پاکستان بھارت کو سبق سکھانے والا ہے جس طرح پچھلے سال سبق سکھایا ہے؟ چین اور ترکی کے فوجی طیاروں کی 60 گھنٹوں تک پاکستان میں مسلسل آمد و رفت کی خبر پر بھارت کا رد عمل ابھی تک احتیاطی اور نگرانی کرنے والا ہے۔ وزارت خارجہ یا دفاعی وزارت کی طرف سے اس ایئر لفٹ پر ابھی تک کوئی سخت سرکاری بیان جاری ہوا نہیں ہے، تاہم بھارتی سیکیورٹی ذرائع اور انٹیلیجنس ادارے اس سرگرمی کو غیر معمولی قرار دے کر قریب سے مانیٹر کر رہے ہیں۔ بھارتی میڈیا اور سیکیورٹی حلقوں میں اسے ان یوزول ایئر لفٹ کہا جا رہا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ نئی دہلی اس پیش رفت کو ہلکے سے نہیں لے رہی۔ تشویش کی وجوہات: بھارت کی تشویش بنیادی طور پر 3 نکات پر مبنی ہے: ڈرونز اور جدید ساز و سامان کی ممکنہ منتقلی۔ گزشتہ تنازع آپریشن سندور میں پاکستان نے ترکی کے ڈرونز اور چینی نظاموں کا بھرپور استعمال کیا تھا۔ اب اگر نئے ڈرونز یا دیگر ہتھیار منتقل ہو رہے ہیں تو بھارت اسے اپنی سیکیورٹی کے لیے براہ راست چیلنج سمجھتا ہے۔ مکہ معاہدے کے سیاق و سباق کی بات کی جائے تو یہ ایئر لفٹ اس وقت ہوئی جب پاکستان، ترکی، سعودی عرب کے درمیان ایک اہم دفاعی معاہدہ ہوا۔ بھارت اسے پاکستان کے دفاعی نیٹ ورک کو مضبوط کرنے کی کوششیں سمجھ رہا ہے۔ چین، ترکی، پاکستان۔ بھارت پہلے ہی چین اور ترکی دونوں کی پاکستان کو دی جانے والی مدد سے پریشان ہے۔ اس نئی سرگرمی نے ان خدشات کو مزید بڑھا دیا ہے۔ بھارت کے ممکنہ اقدامات یہ ہو سکتے ہیں: سرحدوں، LOC اور LAC پر نگرانی بڑھانا، فضائی دفاعی نظام کو مزید الرٹ رکھنا، سیٹلائٹ اور انٹیلیجنس ذرائع سے پاکستانی اڈوں کی سرگرمیوں کی مسلسل نگرانی، سفارتی سطح پر چین اور ترکی سے خاموش رابطے، اپنی دفاعی تیاریوں کو تیز کرنا، خاص طور پر ڈرون مخالف صلاحیتیں اور فضائی دفاع میں۔ بھارت فی الحال انتظار اور نگرانی کی پالیسی اپنائے ہوا ہے۔ بھارت کو پتہ ہے کہ وہ پاکستان کو روک نہیں سکتے، وہ پاکستان کو ٹھوک نہیں سکتے، بلکہ پاکستان وہ صلاحیت رکھتا ہے جو پچھلے سال بھارت کے خلاف پاکستان نے بھارت کو عبرت کا نشان بنا دیا تھا۔ بھارت کی 8 جنگی طیارے نہ صرف تباہ کیے تھے بلکہ بھارت کی کئی بیسز پر ایسے میزائل داغے تھے کہ ابھی تک وہ ایئر بیسز ریکور نہیں ہو پائیں۔ اگر اس ایئر لفٹ کی فوری طور پر جنگ کی تیاری نہیں سمجھا جا رہا، لیکن اسے پاکستان کی فوجی صلاحیت بحال کرنے، چین ترکی تعاون بڑھانے کی کوشش ضرور قرار دیا جا رہا ہے۔ اگر آنے والے دنوں میں مزید بڑے پیمانے پر ساز و سامان کی منتقلی کی تصدیق ہو جاتی ہے تو بھارت کا رد عمل زیادہ سخت ہو سکتا ہے۔ ابھی صورتحال الرٹ لیکن کنٹرولڈ ہے، لیکن بھارت جانتا ہے کہ پاکستان کے خلاف کسی بھی قسم کی مہم جوئی بھارت کو پیچھے دھکیل دے گی، بھارت کو عبرت کا نشان بنا دے گی، اور اگر اس طرح بھارت پاکستان پر کسی بھی قسم کا حملہ کرنے کی ہمت نہیں کرے گا۔ مکہ ڈیفنس ایگریمنٹ کے بعد تو بالکل بھی نہیں، کیونکہ اب پاکستان اکیلا نہیں، پہلے ہی پاکستان کے ساتھ چین کھڑا تھا، اور اب نہ صرف سعودی عرب اور ترکی کھڑے ہیں بلکہ اس وقت امریکہ اور پاکستان کے تعلقات انتہائی مضبوط سطح پر ہیں، اور امریکہ پاکستان کا ہر سطح پر ساتھ دینے کے لیے بھی تیار ہے۔